नाज़रीन, हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं मेहरबान अली शाह के वालिद साहब। और मेहरबान अली शाह को आप जानते हैं कि वो एक मोटिवेशनल स्पीकर, एक इस्लामिक स्कॉलर और इसके साथ साथ उन्होंने बहुत सी बुक्स भी लिखी हैं। उनके बारे में तो सब जानते हैं कि वो क्या क्या कर रहे हैं। आज उनके वालिद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। हम जानेंगे कि मेहरबान अली शाह अपनी ज़िंदगी में कैसे थे, उनका बचपन कैसा गुजरा और उन्होंने इस तरफ कैसे कदम बढ़ाया और अपनी ज़िंदगी में इतनी कम उम्र में ये नाम और ये गद्दी नशीनी का जो एक ओहदा होता है वो कैसे पाया। अस्सलाम वालेकुम। जी बेटे, वालेकुम सलाम। क्या नाम है सर आपका? जी बेटे, मेरा नाम है सैयद फ़तेह अली शाह शमसी और मैं मेहरबान अली का वालिद हूँ। अल्लाह के करम से मेरे 4 बेटे हैं, सैयद शान अली, सैयद मेहरबान अली, सैयद इमरान अली और सैयद जान अली। दूसरे नंबर पे मेरे बेटे हैं मेहरबान अली। तो जैसे कि आपने पूछा कि मेहरबान अली के बारे में कि वो कैसे गद्दी नशीन या वो ऐसे मोटिवेशनल स्पीकर या यानी कि किताबों के ऐसे राइटर किस तरह से बने। तो जी बेटे, जैसे मेरे ये चारों बेटे पैदा हुए, एक एक 1.5 साल का फ़र्क है, मगर मेरे चारों बेटों में मेहरबान अली एक अनोखी शख्सियत थी। और वो उसकी जो बात करना, उनकी जो बचपन से जो दूसरे बच्चे हैं कि मुझे ये चाहिए, मुझे यहाँ जाना है, घूमने चलना है या खेलना है, तो वो पैदाइशी तौर पे एक अनोखा बच्चा था। हमेशा यानी कि वो थोड़ी रूहानियत की तरफ या दीनी बातें या कुरान की बातें, नात खानी करना, नोहे सुनना, तो वो एक कुदरतन उनका झुकाव पैदाइशी तौर पे रूहानियत की तरफ और मज़हब की तरफ था। तो फिर जैसे जैसे बड़े हुए, तालीम उन्होंने पूरी की, तो मदरसे में भी उन्होंने तालीम कुछ हासिल की, फिर बुक्स पढ़ना और मुख्तलिफ़ चीज़ें पढ़ना। फिर जो क्योंकि हम शमसी सादात कड़ीवाल हैं, कड़ी की तरफ से आए हैं, तो हमारे कड़ीवाल सादात के पास हमारे ख़ानदानी बुक्स जो बुज़ुर्गों की चीज़ें थी, यानी कि उनके जो मुख्तलिफ़ यानी किताबें, चीज़ें, तो वो भी हमारे साथ थी। तो उनको भी मुताला करना उनको बहुत अच्छा लगता था। और फिर मेरे जो वालिद साहब सैयद हुसैन शाह शमसी थे, तो मेरे चारों बेटों से वो बाबा के साथ बहुत अटैच थे। पूरा यानी दिन रात सोते भी उनके साथ थे, उनके साथ बैठना। फिर उन्होंने उन्हें जो है ना वो काफ़ी चीज़ें इल्म की, क्योंकि मैं जॉब करता था तो अपने काम काज में बिज़ी था, बेटे घर में होते थे, तो बाबा की बड़ी मोहब्बत थी मेहरबान अली से। फिर उन्होंने बहुत सी चीज़ें उनके लिए मुहैया की। और मेरे वालिद साहब बचपन में जब मेहरबान अली 5, 6, 7 साल के थे, तो तब भी कहते थे कि यही बेटा जो है हमारे ख़ानदान का जो है, जो चीज़ें छुपी हुई हैं, जो चीज़ें लोगों को नहीं पता है, जो हमारा इल्म हमारे घरों में किताबी हाथ से लिखे हुए किताब पढ़े हुए, ये इंशाल्लाह उनकी दुनिया में रूनुमाई कराएंगे, सामने लाएगा। तो यानी उनकी ये सारी चीज़ें इस तरफ दलालत करती थी कि ये ऐसे काम करेगा कि पूरे शमसी सादात जो हमारा घराना है उसके ये लीडर होंगे। तो फिर सब हमारे ख़ानदान वालों ने मिलकर उनकी दस्तारबंदी करवाई, उन्हें गद्दी नशीनी का इस तरह से यानी एजाज़ हासिल हुआ। ठीक होगा। तो आप मुझे ये बताएं कि अभी हम लोग आपकी दरगाह पे आए, यहाँ पे टंडो मोहम्मद ख़ान में विज़िट भी किया, तो यहाँ पे मेहरबान फाउंडेशन के नाम से हॉस्पिटल बना हुआ है। इसके बारे में आप कुछ बताएं कि यहाँ पे जो लोग हैं या जहाँ पे जो आते हैं बीमार, उनके इलाज का क्या प्रोसेस है, कोई फ़ीस है या फ्री ऑफ कॉस्ट हो रहा है? जी बेटे, मेहरबान अली शाह जो ना वो गरीबों में राशन बांटना, और मेहरबान जो दो हॉस्पिटल हैं, एक यहाँ पे दरगाह पे है, एक हाला जो बाईपास पे यानी बाहर रोड पे मेहरबान वो ज़ेर तामीर है, वहाँ भी हॉस्पिटल बन रहा है। तो 2 हॉस्पिटल वो अपने तौर पे कोशिश करके बनवा रहे हैं। ये भी ऑप्शनल है अभी, यानी कुछ दिनों से हमारे जो डॉक्टर साहब हैं वो थोड़ा किसी मसरूफियात की वजह से नहीं आ रहे, तो डॉक्टर को हमने माहाना फ़ी यानी कि फ़ीस पे रखा था। दवाएं सारी फ्री होती हैं यहाँ पे, और फर्स्ट एड जो भी यानी ज़रूरी फ़ौरन कोई भी किसी को मदद की, यानी किसी को ड्रिप वगैरह लगाना या उनको चेकअप करना, ब्लड प्रेशर, शुगर, और उनको फौरी जो दवाएं देनी चाहिए वो सारी फ्री में होती हैं, कोई पर्ची नहीं होती, फ्री में ही सब कुछ होता है। मगर ये कि इसको मैं बहुत बड़े पैमाने पे नहीं कहूँगा, एक जो भी अल्लाह पाक ने हैसियत दी है मेहरबान अली को, तो अब थोड़े पैमाने पे वो ऐसी काफ़ी चीज़ें कर रहे हैं। इंशाल्लाह अल्लाह पाक बरकत देगा तो इसको और मज़ीद अच्छे तरीके से करेंगे। कतरे कतरे से दरिया बनता है, ऐसा ही होता है। तो सर, आप जो किताब का जिक्र कर रहे थे कि मेहरबान अली शाह ने एक किताब लिखी है, वो किताब आप बताएं कि वो कौन सी किताब उन्होंने लिखी है?
جی بیٹے، مہربان علی کی جو کتابی صورت میں 25-30 کتابیں ہیں، اور ویسے نیٹ پہ ان کی 70-75 کتابیں ہیں جو انہوں نے مختلف عنوانات پہ لکھی ہیں. زیادہ تر ہمارے بزرگوں کی جو چیزیں بتائی ہوئی تھی سینہ در سینہ ہمارے گھروں میں تھی، وہ انہوں نے زیادہ اشکار کی ہے. جیسے ابھی ان کی یہ کتاب آئی ہے تعبیر خواب. ابھی یہ تعبیر خواب مہربان علی نے لکھی نہیں ہے، یہ ہمارے جو بزرگ تھے شاہ شم تبریز، سائیں قلندر شہباز یا سائیں حسن کبیر دین سائیں اور سائیں کبیر شاہ، سائیں بی بی بادشاہ زادی، یہ لوگوں کو تعبیر خواب بتاتے تھے. تو وہ بتاتے کہ امام جعفر صادق علیہ السلام نے فلاں خواب کی تعبیر ایسے بتائی ہے، ایسے بتائی. وہ ساری سن کے تو یہ ہے منسوب امام جعفر صادق علیہ السلام سے، مگر مختلف بزرگوں کی سن کے پھر وہ ساری چیزیں مجموعہ کر کے انہوں نے یہ کتابی صورت میں ابھی لوگوں کے سامنے پیش کی ہے. بہت بڑی بات ہے. تو سر ابھی اتنی آپ نے ان کے بارے میں ہمیں بتا دی کہ وہ یہ کام کر رہے ہیں، اتنی چھوٹی سی عمر میں انہوں نے اتنا نام کمایا اور اتنے ماشاءاللہ سے اللہ تعالیٰ نے ان کو علم بخشا. تو ایسی کوئی بات جو ہمارے آڈینس نہ جانتے ہوں مہربان علی کے حوالے سے، جو وصیت والد آپ جانتے ہوں، ان کی بچپن کی کوئی ایسی بات یا ان کی جوانی کی یا کوئی اس عمر کی ہمارے ناظرین کو آپ بتانا چاہیں؟ دیکھیں بیٹے، میں اس سوال کے جواب میں چند جملے یہی کہوں گا کہ اللہ پاک سب کو اولاد دیتے ہیں، اور ہر کوئی چاہتا ہے کہ میری اولاد ایک بہت ہی اچھی یعنی ایماندار اور نیک ہو. مگر میرے کو 4 بیٹے اللہ کے کرم سے چاروں میری بہت عزت احترام کرتے ہیں. مگر مہربان علی شاہ میرا ایسا بیٹا ہے کہ جس نے کبھی بھی یعنی کہ جو والد کا احترام کرنا، ماں کا احترام کرنا، میری ہر بات کو سننا، اور یعنی کہ اتنی یعنی اس کی کوششیں دیکھ کے اس کی جو چیزیں وہ کر رہا تھا، اللہ نے اس کو اس پہ اتنا نوازا، اتنا نام دیا کہ میں خود جو بھی میری ایکٹیویٹی تھی میں چھوڑ کے اب مہربان علی، میں اس کو بھی اپنا لیڈر سمجھتا ہوں. میں اس کے پیچھے چلتا ہوں کہ مہربان علی نے کیا کہا ہے، وہ کس طرح کا کام کر رہا ہے. میں، میرے تینوں بیٹے، ہم سب مہربان علی نے جس طرح سے وہ مختلف ایکٹیویٹی کر رہے ہیں، تو ہم سب کا کوئی بھی اور کام نہیں ہے، ہم سب مہربان علی کے پیچھے چلتے ہیں. تو یہ ایک بڑا اعزاز ہے کہ ایک باپ ہوتے ہوئے بیٹے کے پیچھے چلے. تو یہ کمال اور یہ جو مہربان علی کو اللہ پاک نے صلاحیتیں یا جو نوازا ہے، تو یہ اس کو میرے خیال میں تو ایسا شاید کوئی مثال ہو دنیا میں. باقی وہ ایک ایسے انسان تھے کہ کبھی غلط لفظ میں نے اس کے لفظ سے نہیں سنا، کبھی کسی کو ڈانٹنا، کوئی غلط لفظ کہنا، کوئی یعنی کہ گھر میں آتا ہے تو ہماری لیڈیز، میں خود بیٹھا ہوتا ہوں، ہماری اور بھی عزیز و اقارب، کسی کا دوپٹہ سر پہ نہیں ہو، میرے آدمی سے کوئی شاید نہیں لیتا ہو، میں نے دیکھا. مگر یہ جب بھی آئیں تو اللہ پاک نے اس پہ ایسا کرم کیا کہ لیڈیز فوراً دوپٹہ سر پہ لے لیں گی، چپ ہو جائیں گی، احترام میں آ جائیں گی. تو یہ ایک انوکھی اللہ پاک نے ان کو عزت دی ہوئی ہے. بہت شکریہ آپ کا. اور ناظرین، جیسا کہ آپ نے مہربان علی کے والد کی زبانی سنا، اور اللہ پاک ایسی عزت اور ایسی شہرت ہر ایک کو دے کہ والدین کی رنگ جب دعائیں لاتی ہیں تو والدین کے لیے تو خوشی کا باعث ہے ہی ہے. آج مہربان علی کے لیے کتنی خوشی اور مسرت کا یہ مقام ہوگا کہ ان کے والدین ان کی بات کو سیکنڈ کرتے ہوئے، ان کو فالو کرتے ہوئے چلتے ہیں اور اس سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. ناظرین، آج آپ کو بتایا یہاں مہربان علی کے حوالے سے اور ان کی درگاہ کا وزٹ کیا، اور بتایا کہ مہربان علی شاہ نہ صرف ایک اسلامک اسکالر ہیں، ایک موٹیویشنل ہیں، بلکہ وہ اپنی زندگی میں ایسے اور بھی بہت سے کام کر رہے ہیں جن سے لوگوں کا فائدہ ہو. جیسے کہ انہوں نے ایک فاؤنڈیشن بنائی ہے، ایک ہاسپٹل بنایا ہے، اور اس درگاہ کے اندر نہ صرف زائرین آتے ہیں بلکہ ایک لائبریری موجود ہے. یہاں پہ ہر جو ہفتہ ہے، ہر فرائیڈے ہے ویک کا ڈے، اس فرائیڈے کو ایک تہذیبی، ایک ادبی محفل سجائی جاتی ہے جہاں پہ لوگوں کو علم و ادب کے بارے میں بتایا جاتا ہے. اور یہاں اس درگاہ کا وزٹ کرنے کے بعد ہمیں یہ معلوم ہوا ہے کہ مہربان علی درگاہوں کے حوالے سے جو ایک امیج یا ایک جو بلڈ کیا گیا ہے اس کو چینج کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور لوگوں کو زیادہ سے زیادہ علم و ادب کی طرف لانے کی کوشش کر رہے ہیں. کیمرہ مین آصف خان کے ساتھ رانی اندلیب کو دیجیے اجازت، اور دیکھتے رہیے دیسی ٹی وی USA، یا وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ desitvUSA.com.